बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वाई खबरें के साथ मैं हूं मन्नत। ज़रा रुख करते हैं खबरों का। अब खबर शामिल करते हैं जंग से ज़ेगम साजिश की रिपोर्ट के मुताबिक शोरकोट के इलाका वरियाम वाला में अज़ीमुश्शान महफिल हम्दो नात का इनेकाद किया जा रहा है। तफसीलात के मुताबिक शोरकोट के इलाके वरियाम वाला हसन पब्लिक मॉडल स्कूल में 18 अक्टूबर बरोज़ हफ्ता बाद नमाज इशा अज़ीमुश्शान महफिल हम्दो नात का इनेकाद किया जा रहा है, जिसकी सरपरस्ती हाजी पीर मोहम्मद अशरफ मास्टर मुश्ताक अहमद जावेद करेंगे। महफिल हम्दो नात में मरूफ स्कॉलर वकील साहबा मौलाना अबू बकर सदीक माविया साहब, उम्मीदवार बराए नेशनल असम्बली मौलाना आसिफ माविया सियाल साहब, कारी मोहम्मद सदीक साहब खिताब फरमाएंगे। मरूफ सनाख्वान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कारी जफ़र शहजाद, मोहम्मद इफ्तिखार कसूरी, अब्दुल मनान कादरी, बाबर शरीफ डोगर नाते कलाम पेश करेंगे। आलमी शोहरत याफ्ता कारी मोहम्मद ज़िक्रिया खालिद, कारी नदीम बासित सियालवी, कारी यूनुस उस्मानी, कारी मोहम्मद असलम बगदादी तिलावत कलाम मजीद की फजीलत हासिल करेंगे। नकीब महफिल मरूफ स्कॉलर तनवीरुल हसन होंगे, जबकि मुंतज़मीन में मास्टर हाजी बशीर अहमद, मास्टर मनीर अहमद, मास्टर ज़ुबैर अहमद, हाफिज मसव्वर लोना होंगे। खबर शामिल करते हैं बिहाड़ी से हमारे ब्यूरो चीफ अल्ताफ हुसैन भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक बल्दियाती इंतखाबात के सिलसिले में मुस्लिम लीग काफ का अहम इजलास, मतअद्दद रहनुमाओं की शमूलियत। बल्दियाती इंतखाबात के सिलसिले में पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ का एक अहम इजलास हाउस टेबल्स रोड लाहौर में कोआर्डिनेटर वजारत सनअत व तजारत नदीम पहलवान की सदारत में मुनक्कद हुआ। इजलास में मुख्तलिफ टाउन्स के अहदेदारान कारकुनान ने भरपूर शिरकत की। इजलास के दौरान जाहिद कुरैशी, बिलावल भट्टी, शुएब अकरम भट्टी, साकब भट्टी, ताहर खान और नसरुल्लाह ने पाकिस्तानी मुस्लिम लीग काफ में बाकायदा शमूलियत एख्तियार की। इस मौके पर कोआर्डिनेटर वजारत सनअत व तजारत नदीम पहलवान ने तमाम रहनुमाओं को पार्टी का परचम गले में पहनाया और इन्हें खुश आमदीद कहा। शरीक रहनुमाओं ने कहा कि वो मुस्लिम लीग काफ के प्लेटफार्म से बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेंगे और अवामी खिदमत को अपनी तरजीह बनाएंगे। उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी शाफी हुसैन और चौधरी सालिक हुसैन की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करते हुए अवाम बड़ी तादाद में मुस्लिम लीग काफ में शामिल हो रही है, जो क़यादत पर अवामी इतमाद का वाज़िया सबूत है। इजलास के अख्ताम पर कोआर्डिनेटर वजारत सनअत व तजारत नदीम पहलवान ने तमाम नए शामिल होने वाले रहनुमाओं को खुशामदीद कहा और कहा कि मुस्लिम लीग काफ अवामी खिदमत, इत्तेहाद और इस्तेहकाम की सियासत पर यकीन रखती है और आने वाले बल्दियाती इंतखाबात में भरपूर कुव्वत के साथ मैदान में उतरेगी। ड्रीम पब्लिक स्कूल शकरगढ़ के तावन और नूर अल-फलाह फाउंडेशन के ज़रिए तमाम गाँव हदनाल शमाल में 2 रोज़ा फ्री सर्जिकल आई कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें सैकड़ों मरीजों ने शिरकत की। एक दिन में 500 से ज़ायद लेज़र के ज़रिए कामयाब ऑपरेशन किए गए और फ्री अद्वियात दी गई। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं चौधरी हमाद। अल्हम्दुलिल्लाह जी, कल तकरीबन 2000 से ज़्यादा ओपीडी था और तकरीबन 600 के करीब ऑपरेशन रात 11 बजे तक चलते रहे। आज वो तमाम मरीज जिनके कल ऑपरेशन हुए आज यहाँ पे तशरीफ लाए थे, उनको बकायदा कि मुनज़्ज़म तरीके से बिठाया गया। इसने 1 रुपया नहीं लिया है साडे कोलों। हाँ जी, इन्हां दा खुदा भला करे। अल्लाह पाक इन्हां नूं मेडिसिन नजर आ रही है, पैसे दी नहीं, अल्लाह पाक तुहानू इज्जत देवे। है मेडिसिन सानू इन्हां ने जी फ्री दित्ती है, कोई 1 रुपया नहीं लिया है। हाँ जी, ते चंगा काम कीता। हाँ चले ते की कहना चाहोगे जिन्हां ने कैंप लाया? ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਅੰਦਰ ਦੁਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਵੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲਏ? नहीं फ्री इलाज किया गया? बड़ा सोने की दी नहीं। ਤੁਸੀਂ राजी हो? राजी है। खबर शामिल करते हैं बिहाड़ी से हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ मोहम्मद नदीम भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक पाक फौज से इजहार यकजहती मोहम्मद वहीद राजा, पाक फौज कौम का फहर फील्ड मार्शल आसम मनीर बहादुर सिपाही सलार हैं। नेशनल पीस कौंसिल पाकिस्तान के सीनियर मेंबर मोहम्मद वहीद राजा ने कहा कि पाकिस्तान की फ़ौज और इसके सिपा सलार फील्ड मार्शल आसम मनीर एक बहादुर और मुहब्बल वतन की आदत हैं, जो मुल्क की सलामती, अमन और तरक्की के लिए भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इंशाअल्लाह मजबूत पाकिस्तान इस्लाम का किला साबित होगा। पूरी कौम पाक फ़ौज के साथ शाना बशाना खड़ी है। मोहम्मद वहीद राजा का कहना था कि नेशनल पीस कौंसिल का हर फर्द, चाहे वो किसी भी सियासी, मजहबी या समाजी जमात से ताल्लुक़ रखता हो, 5 सूबों की हर तहसील और डिस्ट्रिक्ट में पाक फ़ौज का बाजू साबित होगा। उन्होंने आहर में पुरज़म नारे लगाए, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ौज जिंदाबाद, नेशनल पीस कौंसिल पाकिस्तान पाइंदाबाद। पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म और तहरीक पाकिस्तान के नामवर रहनुमा का शुमार कायद आज़म के करीबी रफ़्क़ा और जदोजहद आज़ादी के मरकज़ी रहनुमाओं में किया जाता है। लियाकत अली ख़ान को इनकी सियासी बसीरत और रसूल पसंदी के बाइस कायद मिलत का खिताब भी दिया गया। 16 अक्टूबर 1951 को एक जलसे के दौरान कायद आज़म के मोहतरम और नहायत करीबी साथी
قوم کے عظیم رہنما محسن اور ملک کے پہلے وزیر اعظم کو ایک بدبخت نے ریوالور سے گولیاں برسا کر شہید کر دیا تھا۔ میاں عامر محمود کی ہمشیرہ انتقال کر گئی۔ نماز جنازہ بعد ازاں مغرب ای بلاک مسجد ماڈل ٹاؤن میں ادا کی جائے گی۔ قوم انہیں شہید ملت کے نام سے یاد کرتی ہے۔ لیاقت علی خان 1 اکتوبر 1896 میں مشرقی پنجاب کے ضلع کرنال میں پیدا ہوئے۔ وہ ایک نواب خاندان کے فرد تھے جنہوں نے مسلمانان ہند اور آزادی کی جدوجہد کے لیے ہر آسائش اور سہولت کو پس پش ڈال دیا۔ قیام پاکستان کے بعد حسینیت اور تندہی سے اپنے فرائض اور ذمہ داری انجام دی۔ 1918 میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے تعلیمی صنعت لینے کے بعد لیاقت علی خان نے آکسفورڈ یونیورسٹی میں اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے داخلہ لیا۔ 1923 میں ہندوستان واپس آنے کے بعد انہوں نے مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی اور 1936 میں انہیں اس کا سیکرٹری جنرل بنا دیا گیا۔ وہ قائد اعظم محمد علی جناح کے دستے راست تھے اور ان کی وفات کے بعد انہیں ملک کا پہلا وزیر اعظم بنایا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں کوٹ ادو سے۔ ہمارے نمائندے محمد شہباز کی رپورٹ کے مطابق کوٹ ادو کا بہادر ثبوت محمد چمن وکاس بارڈر پر ٹینک یونٹ میں تعینات دشمن کی 3 چیک پوسٹیں تباہ کر کے جامع شہادت نوش کر کیا۔ لاڈ چوک پر نماز جنازہ 11 بجے پورے اعزاز کے ساتھ نور شاہ روڈ قبرستان میں سپرد خاک۔ کوٹ ادو کے بہادر ثبوت محمد وکاس نے وطن کی خاطر وہ کارنامہ انجام دیا جس پر پوری قوم فخر کرتی ہے۔ محمد وکاس پاک فوج کے ٹینک یونٹ میں خدمات انجام دے رہے تھے اور چمن بارڈر پر تعینات تھے جہاں انہوں نے دشمن کی 3 چیک پوسٹیں تباہ کر دی۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے۔ ہمارے نمائندے عابد خان ڈاہا کی رپورٹ کے مطابق نہر والا پل کی حفاظتی دیوار مکمل طور پر ٹوٹ گئی۔ عوامی جانیں خطرے میں، اسموگ سے پہلے فوری مرمت کا مطالبہ۔ چک نمبر 24 WB وہاڑی کے قریب واقع نہر والا پل اس وقت شدید ہستہ خالی کا شکار ہے۔ پل کے کنارے بنی حفاظتی دیوار مکمل طور پر ٹوٹ چکی ہے جس پر اہل علاقہ نے شدید تشویش کا اظہار کیا ہے اور فوری مرمت کا مطالبہ کیا ہے۔ اس وقت چونکہ وہاڑی روڈ ملتان کی تعمیر کا سلسلہ جاری ہے اس لیے تمام ٹریفک کو عارضی طور پر ہانیوار روڈ کی طرف موڑ دیا گیا ہے۔ نتیجتاً 24 WB نہر والے پل پر ٹریفک کا دباؤ خطرناک حد تک بڑھ چکا ہے۔ روزانہ سینکڑوں گاڑیاں، موٹر سائیکلیں، اسکول وینز اور سروس گاڑیاں اس راستے سے گزرتی ہیں۔ اہل علاقہ کے مطابق حفاظتی دیوار کے نہ ہونے کی وجہ سے کسی بھی وقت بڑا حادثہ پیش آ سکتا ہے، خصوصاً اب جبکہ 15 اکتوبر سے اسموگ کے آغاز کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے اور سردیوں میں دھند کے بڑھتے ہوئے حادثات کا خطرہ کئی گنا بڑھ جائے گا۔ علاقے کے لوگوں، والدین اور سماجی شخصیات حاجی ساجد خان ڈاہا صاحب، محمد ولید جویا نے بتایا ہے کہ صبح کے وقت اسکول، کالج اور دفاتر جانے والے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ جڑاوالا سے محمد فہیم الرحمان بٹی کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے تحت کلینک آن ویلز 53 گاف پہ چودھری شمشان قدیر بٹی چیئرمین UC 56 کے رہائش گاہ پر فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مرگن نواز شریف کے عوام دوست ویژن اور کلینک آن ویلز پروگرام کے تحت محکمہ صحت و آبادی فیصل آباد کی ٹیم 53 گاؤں پہنچی اور چودھری شمشان قدیر بٹی کی رہائش گاہ پر فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا۔ کلینک آن ویلز کے ذریعے ماہر ڈاکٹرز نے مریضوں کا معائنہ کیا، مفت ادویات فراہم کی اور عوام کو بنیادی طبی سہولیات ان کے دروازے پر مہیا کی گئی۔ کیمپ میں بچوں، خواتین اور بزرگ شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ حکومتی اقدام کو سراہا۔ اس موقع پر چودھری عبدالقدیر بٹی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مرگن نواز شریف نے عوام کو ان کی دہلیز پر صحت کی سہولت فراہم کر کے ایک انقلابی قدم اٹھایا ہے۔ انہوں نے محکمہ صحت کی ٹیم اور حکومت پنجاب کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے دیہی عوام کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سہولت فراہم کی ہے۔ یاد رہے کلینک آن ویلز پروگرام کے تحت پنجاب بھر میں جدید سہولیات سے آراستہ موبائل وینز شہریوں اور دیہی عوام کو مفت طبی امداد۔ بہاولپور سے خبر شامل کرتے ہمارے بیورو چیف سے مبارکبادوں کا سلسلہ جاری ہے۔ معروف سماجی تاجر رہنما محمد انور مغل کو دوسری مرتبہ بلا مقابلہ انجمن تاجران اسٹیٹ سٹی حسینی پریس کلب رجسٹرڈ روڈ بہاولپور کا صدر منتخب ہونے پر شہر بھر کی تاجر برادری اور معزز شخصیات کی جانب سے مبارکباد پیش کی جا رہی ہے۔ اس موقع پر محمد اشرف خان نیازی، صدر الکریم پلازا بہاولپور، عاشق رسول، صدر 15 پلی ملتان روڈ بہاولپور، نوید نواز مغل اور حاجی محمد ریاض نے محمد انور مغل کو مبارکباد دیتے ہوئے پھولوں کی مالائیں پہنائیں اور ان کی کامیابی کو تاجر برادری کے لیے خوشائن قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ محمد انور مغل نے ہمیشہ تاجروں کے مسائل کے حل کے لیے دلیرانہ کردار ادا کیا اور ان کی خدمات تاجر برادری کے لیے مشن راہ ہیں۔ اس موقع پر عبداللطیف پنوار فنانس سیکرٹری اور محمد لطیف سومرو ممبر مشاورتی کونسل بھی موجود تھے۔ شرکا نے امید ظاہر کی ہے کہ انور مغل آئندہ بھی تاجر برادری کے اتحاد، بہتری اور فلاح کے لیے اپنا مثالی کردار جاری رکھیں گے۔
न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए नवाई खबरें।